बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। एम इस्लामियात पार्ट सेकंड के आज लेक्चर नंबर 9 के अंदर जो है हमने मुताल्लिकात नसूस के हवाले से पढ़ना है। इससे पहले जो है 8 लेक्चर मुकम्मल हो चुके हैं और इन 8 लेक्चर्स के अंदर जो है हमने मुख्तलिफ 7 टॉपिक्स का मुताला किया। बहुत दुख की बात यह है कि बहुत से स्टूडेंट्स ने पहला लेक्चर सुना और फिर शायद वो इसलिए जो है अब बाकी लेक्चर्स में स्लो हो गए हैं कि हम जो है लास्ट में जब पेपर्स होंगे तो तैयारी कर लेंगे। और यही हमारा सबसे बड़ा मसला है कि हम रेगुलर लोग नहीं हैं। हम कभी भी किसी चीज़ को परमानेंट स्टार्ट नहीं करते और हमेशा उसको नहीं रखते। तो इस जो सुस्ती है ना, इसको दूर करें और पेपर से पहले पहले लेक्चर्स को एक दफ़ा कंप्लीट सुने। जो है चीज़ें अंडरलाइन करने वाली, जो रिटर्न लिखने वाली, जो भी टॉपिक्स नोट करने वाले वो कर लें। और पेपर से 10 दिन पहले आपने जो ये काम करना है कि आपने अपनी बुक को रिवाइज करना है, उसके खुद छोटे छोटे टेस्ट लें और इंशाल्लाह फिर ही अच्छे मार्क्स आएंगे। अच्छा जी, स्टार्ट करते हैं आज का टॉपिक। ये टॉपिक है जी मुताल्लिकात नसूस के हवाले से। यहाँ पर जो मैंने आपके लिए पैटर्न तैयार किया इस क्वेश्चन का, वो बिल्कुल डिफरेंट है आपके बुक वाले क्वेश्चन से, क्योंकि वहाँ पर सारी चीज़ों को एक ही जगह पे, हुक्म को, मिसाल को, हर चीज़ को इकट्ठा ही बयान कर दिया गया। लेकिन आपने यहाँ पे इस टॉपिक के अंदर समझना है कि हमने 4 चीज़ें जो हैं इनके हवाले से मुख्तलिफ तरीक़ों से पढ़ना है इन 4 टॉपिक्स को, और इसके अहकामात, मिसालें, सब कुछ देखना है। तो सबसे पहली चीज़ है जी मुताल्लिकात नसूस। नसूस लफ्ज़ नस से निकला है और नस के हवाले से हम पिछले लेक्चर के अंदर पढ़ चुके हैं। नस और ज़ाहिर यानी कुरान और हदीस का जो हुक्म है उसे नस कहा जाता है। नसूस के माने के एतबार से इसके अंदर जो है 4 टॉपिक्स आते हैं: इबारत नस, इशारतुन नस, दलालतुन नस और इक्तज़ाए नस। अब इनकी मिसालों के हवाले से हम पढ़ेंगे जी कि ये एक्चुअल में हैं क्या। इबारतुन नस किसे कहा जाता है? किसी हुक्म को साबित करने के लिए जो कलाम चलाया जाए। अब इस हुक्म से क्या मुराद है कि अगर कुरान हकीम के अंदर जो है कोई अल्लाह ताला बात करते हैं, मुसलमानों को मुखातिब करते हैं या काफिरों को मुखातिब करते हैं या कोई भी बात करते हैं, तो उसके लिए जो वर्ड या जो लफ्ज़ इस्तेमाल किया जाता है उसे इबारतुन नस कहा जाता है। अब यहाँ पर आपने इसको समझना है। सबसे पहले हम इसकी मिसाल देखेंगे कि कुरान पाक में अल्लाह ताला ने फरमाया लिल फुक़राइल मुहाजिरीना अल्लज़ीना उख़रिजू मिन दियारिहिम, फरमाया कि इन फ़कीर हिजरत करने वालों से। इससे मुराद वो सहाबा थे जो मदीना मुनव्वरा को हिजरत कर गए थे, जो अपने घरों और मालों से निकाले गए। अब यहाँ पर पूरी आयत की डेफिनेशन तो नहीं है, लेकिन इतना समझ में आ रहा है कि अल्लाह ताला ने यहाँ पर उन लोगों के हक़ में बात की है जो अपना शहर मक्का छोड़कर मदीना हिजरत करके आए थे। उनके हक़ में क्या बात थी? इस चीज़ के लिए कलाम चलाया गया, माल गनीमत। ठीक है, इस चीज़ के लिए जब ये कलाम चलाया गया तो अल्लाह ताला ने बताया कि मुस्तहिक लोग हैं, इनको भी माल गनीमत में हिस्सा दो, ताकि ये जो मुहाजिरीन तुम्हारे पास आए हैं और तो इस सूरत में ये मतलब ये परेशान ना हो। बेसिक मतलब ये था। अच्छा, इबारतुन नस का जो हुक्म है ये है कि ये कतायत का फ़ायदा देती है। ये जो लफ्ज़ है, ये लफ्ज़ कता यानी अलग होना, कतिया यानी बिल्कुल एक चीज़ के दरमियान में दूसरी चीज़ के दरमियान में गैब आ जाना। तो यानी ये 2 मानों को बिल्कुल अलग अलग करती है। जबकि अवारिस कहते हैं बीमारी को। ठीक है, कोई भी आरिज़ लाहिक हो जाना यानी किसी तरह की बीमारी आ जाना। जबकि अवारिस से खाली हो यानी उसमें किसी किस्म की कोई और दलील या कोई और माना मौजूद ना हो और तारुज़ के वक्त इस इशारतुन नस पर तरजीह हासिल होगी। इशारतुन नस के भी हम तारीफ़ पढ़ेंगे, लेकिन तारुज़ के वक्त यानी जब इन दोनों के दरमियान में, तारुज़ कहते हैं मुकाबला करवाना, यानी 2 चीज़ों के दरमियान में जब हमने डिफरेंस करना है तो हमने इसके ऊपर इसको तरजीह देनी है। अब जी चलते हैं हम इशारतुन नस की तरफ। इशारतुन नस क्या है? नस से बगैर किसी ज़्यादती के, यानी कुरान और हदीस से बगैर किसी ज़्यादती के जो मानी और हुक्म इशारा समझ में आ रहा हो उसे इशारतुन नस कहा जाता है। यानी हमारे पास कुरान पाक की कोई आयत है और उससे वाज़िया मानी समझ में आ रहा है, तो यानी इशारतन बता दिया गया, तो उसके लिए कलाम नहीं चलाया जाता। यानी इशारा काफ़ी है उस नस के अंदर, उसके लिए मज़ीद किसी दलील की ज़रूरत नहीं है। तो यहाँ पर इशारतुन नस की मिसाल ये है कि फरमाया कि अगर काफिर जो है मुसलमान के माल पर कब्जा कर लेते हैं। अब यहाँ पर जो पॉइंट है उनको गौर से समझना है। काफिर अगर मुसलमान के माल पर कब्जा करे तो मुसलमान के माल पर काफिर की मलकियत साबित हो जाएगी। मुसलमान के माल पर
کافر کی ملکیت ثابت ہو جاتی ہے، اس لیے کہ اگر مسلمان کا مال اس کی اپنی ملکیت میں رہے اور کفار کی اس میں ملکیت ثابت نہ ہو تو پھر مسلمان کا فقر ثابت نہیں ہوگا۔ فقر سے کیا مراد ہے؟ تنگ دستی، یعنی وہ اس سے پہلے جو مال اس کے پاس موجود تھا جب وہ کافر کی ملکیت میں نہیں گیا تھا تو اس سے پہلے وہ غنی تھا، یعنی مسلمان جو تھا اس کے پاس اس مال ہونے کی وجہ سے اس کو تنگ دستی کا سامنا نہیں تھا، لیکن جیسے ہی وہ مال اس سے ٹرانسفر ہوا، کافر نے اس پہ قبضہ کر لیا، تو اب وہ جو مسلمان ہے وہ فقر کی حالت میں چلا گیا، یعنی تنگ دستی۔ تو ظاہر سی بات ہے اگر وہ مال اس کے پاس ہوتا تو وہ یعنی تنگ دستی میں نہ ہوتا، لہٰذا اگر وہ تنگ دستی میں موجود ہے تو وہ اس مال کا مالک نہیں ہے جس پر کافر نے قبضہ کر لیا۔ اب اس میں اشارۃ النص سے کیا مراد ہے کہ ایک چیز جو ہے اشارے سے بتائی گئی ہے، یہ سارا پوائنٹ، تو یہاں پر کسی زیادتی کے بغیر جو اشارے سے معنی ہمیں اس میں سمجھ میں آ گیا تو اس کے لیے کلام مزید نہیں چلایا جاتا۔ مجھے پتہ ہے یہ تھوڑے ٹاپکس جو ہے نا خشک سے ہیں، جلدی ذہن میں نہیں پڑتے، لیکن یہ فقہ ہے اور اس کو ایسے ہی سمجھنا ہوتا ہے۔ دلالت النص کی تعریف کیا ہے جی؟ ایسا معنی جو لغوی طور پر حکم منصوص الیہ کی علت سمجھا جائے۔ اب یہاں آپ نے لفظوں کی میننگ پر غور کرنا ہے۔ ایسا معنی جو لغوی طور کیا ہوتی ہے؟ دو ہم نے ہمیشہ میننگ پڑھے ہیں، ایک اصطلاحی اور ایک لغوی۔ لغوی کا مطلب ہوتا ہے وہ معنی جو کتابی صورت میں یا گرامرلی یا یعنی جو ڈکشنری کے طور پر یا جو مطلب اس لینگویج کے حساب سے اس کا معنی جو ہے کنسیڈر کیا جائے، مطلب مان لیا جائے کہ اس کا یہی معنی ہے، ہر جگہ ریٹن ہو، ٹھیک ہے۔ اصطلاحی یہ ہوتا ہے کہ جو ہمارے ذہنوں کے اندر جو ہے کوئی معنی کسی چیز کا بیٹھ چکا ہو۔ یہاں پر لغوی طور پر حکم منصوص الیہ، حکم منصوص الیہ کہا جاتا ہے وہ حکم جو قرآن و حدیث سے کمپلیٹلی ثابت ہو، کی علت سمجھا جائے، یعنی حکم منصوص الیہ یعنی قرآن و حدیث سے جو مکمل حکم ثابت ہے وہ اس کی وجہ سمجھا جائے۔ اب دلالت النص کے اندر کیا ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جیسے اس قرآن پاک کی آیت میں فرمایا فَلَا تَقُلْ لَهُمَا اُفٌّ وَلَا تَنْهَرْهُمَا، آپ نے اس کو سمجھنا ہے یہ والا پوائنٹ، اور تو ان سے ہوں نہ کہنا، یعنی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ والدین سے نہ ان کو جھڑکنا اور نہ ہوں کا لفظ استعمال کر کے ان کو کہنا ہے۔ اب یہاں پر کیا ہے کہ ایک اللہ تعالیٰ کی مطلب اس آیت کے ذریعے ہمیں ایک چیز سمجھ میں آ رہی ہے کہ اس چیز کی وجہ کیا ہے کہ آپ کے ماں باپ قابل احترام ہیں، آپ کی ماں نے آپ کو پیدا کیا، تکلیفیں برداشت کی، اسی وجہ سے لغوی طور پر ہمارے مائنڈ مطلب جو ایک حقوق والدین ہیں اس کے لیے یہ منصوص الیہ کا جو حکم لایا جاتا ہے اس کے لیے اس کو علت سمجھا جائے۔ یعنی اگر اس قرآن پاک کی آیت کو ہم دیکھیں تو اس صورت میں یہ آیت جو ہے لائی گئی کیونکہ تمہارے والدین نے تمہیں جو ہے بچپن میں پالا، اس نے تم پر بہت احسانات کیے، تو لہٰذا تم پر بھی لازم ہے جب وقت آئے تو تم بھی ان کو اف نہ کہو اور نہ جھڑکو۔ اگلا ہمارا ٹاپک ہے جی اقتضاء النص کی تعریف، وہ معنی جس سے مقدر مانے بغیر کلام کی دلالت درست نہ ہو۔ اب یہ مین چیزیں ہیں جو اگر آپ کو یاد ہو جاتے ہیں تو آپ کو یہ مثال بھی یاد رہے گی اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کو حکم بھی یاد رہیں گے۔ اقتضاء نص میں کیا ہے کہ وہ معنی جس سے مقدر مانے بغیر، یعنی حرمت علیکم امہاتکم، حرام ہوئی تم پر تمہاری مائیں، یعنی اب یہاں پر دیکھیں اس معنی کو مقدر بنائے، یعنی اصل میں تو لفظ نکاح تھا لیکن وہ معنی جسے مقدر مانے بغیر، اب یہاں پر اس لفظ کو مقدر نہیں مانا گیا بغیر کلام کی دلالت درست نہ ہو، یعنی اب یہاں یہ لفظ تو نہیں ہے لیکن پھر بھی اس کلام کے ذریعے اللہ تعالیٰ نے سمجھا دیا کہ اس شخص کو کہ تمہارے لیے تمہاری ماں کو حرام قرار دیا گیا، لہٰذا یعنی ان سے مین مقصد کیا ہے کہ تم نکاح نہیں کر سکتے، اور اس چیز کو بھی ثابت کر دیا کہ نکاح کے بعد جو چیزیں حلال ہو جاتی ہیں وہ تمہاری والدہ کے لیے تمہارے درمیان میں حرام قرار دی گئی۔ تو بس یہ 4 پوائنٹس جو ہیں ان کو آپ نے مین جو چیز ہے کیسے یاد کرنا ہے، ان کے آپ نے انڈر لائن کر لینے ہیں سارے پوائنٹس، اور اس کے بعد انشاءاللہ آپ نے اس کے ایک مثال سامنے رکھنا ہے اور پھر انشاءاللہ جو ہے اس کو نوٹ کریں، انشاءاللہ آپ کو یاد ہو جائیں گے۔ اپنا خیال رکھیے گا اور دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔